जी सबसे पहले सब भाइयों को अस्सलामुअलैकुम। आज की जो वीडियो ना ये बहुत बड़ा रिवॉर्ड है, आप लोगों को गुजारिश है आपने वीडियो पूरी देखनी है और मेरे चैनल जफर बकरा टीवी को लाइक सब्सक्राइब और घंटी का बटन दबाना है और आगे दोस्तों को शेयर करना है। इस वीडियो में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत जानवर दिखाएंगे, इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। तो बकरियाँ भी हैं, पट्ठे भी हैं, तो मज़ा आएगा वीडियो देख कर इंशाल्लाह ताला। रेट भी मकबूल हैं और सस्ते हैं। जिस भाई के जानवर है उससे बात करते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जफर भाई, की हाल सब ठीक ठाक? सर तबीयत कैसी है? शुक्र अल्लाह पाक सब ठीक ठाक है। हूँ माशाल्लाह कितने जानवर हैं? हैं जफर भाई 10-12 जानवर सेल कराने वाले। 10-12 जानवर ते दिखाओ खा एक एक दो दो करते अल्लाह दुकान जफर भाई। मजा सी आज बड़े जानवर हैं, रेट भी मकबूल हो सी। अच्छा हां जी लाया, नंबर तो बोल दे बड़ा शुरू से। 0-300-86-75-209। रामेश भाई जी जफर भाई चीज देखो जबरदस्त, खाली चार एक ही चीज है पट्ठ है। जफर भाई हाइटलैंड जानवर दी देखो आज वडियां पट्ठा सारियां वडियां पट्ठा ठीक हो गया। एक ही मुंह चो है? ये चार दांत है, चार दांत है। तकरीबन 2 महीने दी क्रास भी होई हो लेकिन जफर भाई सौदा खाली। अच्छा जितनी है ना खाली कर देवे, 2 महीने दी ना दसी कीती कर, खाली कर देवांगे, लगियां होईयां सारियां है बरा खाली दा सौदा करया। अच्छा कितने दी है? जफर भाई दा रेट 40,000 रुपया। 40,000 रुपया हां जी। आज तो निकल गया ने जफर भाई, आज बढ़िया चीजें लगे, मार्केट बहुत तेज होई पी, की करिया 25,000 नहीं बेच दे रहे हैं, बेच दे रहे हैं। लेकिन वो छोटियां आज पट्ठा देखे अल्लाह दे हुक्म नाल दिल खुश हो जासी। जबरदस्त 40,000 रुपया देनी, कितने दी है? फाइनल 35,000 दी। जबरदस्त हो गया, और लाया जी 35,000 रुपया डिमांड है। एंड दे पैकेज है किदे से सस्ता जिया, वो तुसी भी देख लवे। आ बकरा ही बेचना है? बकरा ही बेचना। सही हो गया। हाँ जी नागरी डब्बी, हाँ जी जफर भाई, एक ही चार दांत है, जबरदस्त हो गया। इंदी की मोहब्बत है? इंदा भी रेट ही वो है जफर भाई, 35,000 देनी कितने दी? फाइनल 35,000 दी। फाइनल 35, लाट अखीर तक अल्लाह दुका मल पैकेज हो सी, फ्री दा पैकेज हो सी, बिल्कुल सस्ता हो सी, सस्ता हो सी। चलो एंड तक तुसा यार वीडियो देखनी है ते भाई कहंदा सस्ता पैकेज हो सी, फ्री वाला पैकेज हो देख लव्या, जबरदस्त हो गया। हाँ जी बोस खूबसूरती जफर भाई चेक कर, कमाल हो गया थोड़े तरह ही, मेरी पाठ है जबरदस्त। हां जी की पोजीशन है? इनका 35,000 फाइनल, फाइनल 32,000 दे दे। प्यार पाते, प्यार खीर ते पा दिशा। हां हां जी अखीर ते पाओगे, खूबसूरती जानवर दी जफर, माशाल्लाह बनावट देखो जानवर, जबरदस्त चीज है। आज ते प्यारियां पट्ठा लाते आए हैं। हां जी नाले वडियां, नाले वडियां। हां जी उस्ताद जी इनकी की कंडीशन है? चीज ना पहले सीधा कर खिला रो इंज, कान ने ना कदी ना पान दिते ने, आई हट दिया ना थोड़ा, आई और बड़ा वड्डा माशाल्लाह, जानवर दी दो दांत, दो फ्रेश दो दांत। अच्छा की मोहब्बत है? इंदा भी 35,000 दी है। फाइनल किने दी? 32,000 दी हो तो प्यार पा दस दे, प्यार पा दे 30,000 दी, छड़ दीती है यार 30,000 दी। आज चीजा बढ़िया घर से लिया, नंबर 1 माशाल्लाह माशाल्लाह। हाँ जी अनीस भाई जफर भाई इनका 40,000 है, की मुंह जो है? दो दांत जबरदस्त हो गया। अच्छा कितने दी? इनका 40,000 नहीं नहीं मोहब्बत पा, मोहब्बत मोहब्बत पा, मोहब्बत खीर ते पा दिसा जफर भाई। हां हां जी जबरदस्त माशाल्लाह, चलाओ जी इनू भी खूबसूरत है, बढ़िया चीजें जफर भी, हैवी पट्ठे नहीं आज वाकई बढ़िया पट्ठे हैं माशाल्लाह। रामेश भाई को तुसी काफी पट्ठा में दे रहे हो, आज दिया पट्ठे तुसी देखो माशाल्लाह, मजा सी चीजा देखते खूबसूरती देखते। हाँ जी रामेश भाई दो दांत जफर भाई, दो दांत, दो दांत, क्या बात है क्या बात है, की मोहब्बत फाइनल 28,000 रुपए दे छ को प्यार पाते, फाइनल है जफर भाई अखीर तक पैकेज दे विच भी आ जा। अच्छा हुसन तो जानवर दा देखो वाली दो, माशाल्लाह की को ना ही रखे अंदा, इना ना कोई नहीं वाली रखे, चलो ठीक हो गया माशाल्लाह। काली परी जी जफर, वाकई काली परी जिन कहंदे, जबरदस्त
बहुत खूबसूरत है, प्योर चीज जने जफर भैया, बड़ी प्यारी पट है यार, तारीफ जड़ी चीज अच्छी तारीफ करनी चाहिए। अच्छा कितने दिया इनका जफर भाई? 40,000 रुपया। आ देख ला और चीजों के सामने रेट उन जफर भाई जितनी चंगी शास सी चंगा रेट उसी इनका फाइनल 35,000 कर दिसा مزید پیار محبت کر سان اخیر چ لاٹ دے وچ ایک پیکج دے وچ آ زبردست ہو گیا کہ ماشاءاللہ صورتی ویکھ بہت آؤٹ کلاس ہے پیاری ہے ماشاءاللہ پھر ناگرے ڈبے چ کلر پرنٹ ظفر بھائی ویکھو باقی چیزاں چھڈو ہیں کیا بات ہے منہ چکی ہے جی اے دو دند ہونی ہے دو دند ہاں جی ٹھیک ہو گیا جی کی محبت ہے اندی اے ظفر بھائی 32,000 کوئی سستے بھی کر دے یار اخیر تے ساریاں سستیاں اس اے کتنے دی ہن اے فائنل 30,000 چھڈ دیو مڑ کیا بات ہے حسن تے بڑے پیاری ہے یار ماشاءاللہ پھر ناگرے ڈبے چ کیا بات ہے مکی جنا کراس ہے اندے چ کراس ہے ماشاءاللہ بڑا پیارا کلر ہے بھی یار بہت خوبصورت بڑا پسند کیتا بڑا واقعی بڑا مائی فیورٹ ہے یار زبردست چنگ بالکل نہ ہون دے برابر چھوٹے چھوٹے ہاں جی کی مو جو اے دو دند دینی کتنے دی 35,000 فائنل کتنے دی فائنل 32,000 دے چھڑا ماشاءاللہ کلر پرنٹ زبردست خوبصورت ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ چیز دیکھو ظفر بھائی بڑا کلر پرنٹ کڈیا یار اے وی اس نے سال دیا مکھی چینا تے ناگلا کراس کراس ہے ہاں جی کی مو چوا جی دو دند دو دند کتنے دیا اے فائنل 28,000 روپے دی مل جائے دینی کتنے دیا 26,000 دے دو آ ویکھ آ سستی پٹ 26,000 دی رانی دا نام پیا دین سب مالک کہندے نے انیس بھائی کوئی کارگو دا ریٹ ودیا پٹرول دا ودیا کوئی کارگو دا ریٹ ودایا کوئی نہیں تسی کوئی نہیں کارگو دا ریٹ حالی تک کوئی نہیں ودایا کوئی نہیں ودایا جڑا بس ساں ٹرینا تے جا رہا نا کارگو دا وہ لے رہا نے 1,000 روپیہ کراچی دا کراچی دا بھی 1,000 روپیہ بس ساں لے 1500 شروع تو لے رہا تے ٹرین والے 1,000 روپیہ لے رہا کوئی کرایہ چل رہا ہے کوئٹہ دا کوئٹہ دا 1500 روپیہ او 1500 کر دیتا شروع تو 1500 سفر پہ چلدا اچھا اچھا تے باقی جڑا پیک اپ تھوڑا کوئی اکٹھا لوے او تو مہنگا کر دیتا نہ کھاتا او پھر او تا پٹرول بہت 233 روپے 33 روپے لیٹر ڈیزل کتے چلا گیا پٹھا اوئی سستیاں پٹھا سستیاں یقین منو ظفر بھائی اے جڑیاں پٹھا نا میں جداں دا پٹھا لے تے آون لگا سب تو وڈیاں اے پٹھا جی اے پٹھا جداں دا میں کام کراں دس دیاں بھائی جی ہاں تسی کتنا عرصہ ہو گیا کام کردے نو تقریبا 7-8 سال ہو گئے 7-8 سال ہو گئے ماشاءاللہ ماشاءاللہ دادیاں پر دادیاں تو ظفر بھائی چلدا اندا اے ہی کام اے ہی کام نال ماشاءاللہ بڑا وڈا ریوڑ تو رکھیا ہوا ہے ہاں زبردست ریوڑ تھوڑا آد ہے چلاو جی انہاں نو ایندا اکٹھیاں کر تو ظفر کرو اکٹھیاں جی کرو ہاں جی ٹوٹل کتنی ہیں جی اے ظفر بھائی 10 پٹ 10 پٹ ہیں 10 پٹ تے کی پیار محبت ہے 10 کوئی 10 دیاں 10 اکٹھیاں ملا لے تا جی تے کی پیار محبت ہے 10 دیاں 10 کوئی بھائی فائنل لئی سی نا ظفر بھائی چیزاں ایک کر تے وکھائیں ان اللہ دے حکم نال وڈیاں پٹھ ہیں تے کرا اساں لیکن سودا خالی دا کرسا ہیں تے اے فائنل جڑیاں ہیں نا ظفر فائنل فائنل 30,000 روپے دیاں دے چھڑساں 30,000 دیاں جی اچھا کوئی ہور ڈسکاؤنٹ ہے دے چ مزید تھوڑا بہت پیار محبت کر لساں ہیں کرو فائنل 28,000 کر لساں اس تو گھٹ نہیں ہو سکدی اچھا 28,000 تو گھڑ نہیں ہونی 28,000 تو گھڑ نہیں ہو وڈیاں پٹھا ہے نہیں پٹھا کو پیار مو تھوڑا بہت اور بھی ہو جاوے تھا تھوڑا جیا اور کار لسا زیادہ نہیں ہو سکتا تھوڑا جیا تھوڑا جیا کار اچھا کوئی تواڈا نا لوے چا ساڈا نا لوے تھا چلو میاں بھی تھوڑی نوازش ہے بھائیو تسی ماشاءاللہ چیزاں ویکھ لو چیزاں بڑیاں پیاری ہیں تے خوبصورت ہیں اور زبردست چیزاں رامیش بھائی کول ایندا ایڈریس بھی لینے ہیں موبائل نمبر بھی لینے ہیں چیزاں ویکھ لو چیزاں دی کوالٹی اور خوبصورتی رامیش بھائی ویچدا ہو موبائل نمبر بار دوبارہ بول دیو 0310-86-75-209 جی تے اپنا علاقہ ساہیوال میرا نا ساہیوال عارف والے روڈ تے میرا پنڈ ہے 101-9 نال ساہیوال بائی پاس تو تقریباً 2 کلومیٹر روڈ دے روڈ دے اوپر ہی ہے زبردست جڑا بھائی تھوڑے کول آ تے ویکھنا چاہے ویلکم ہو آ سکدا ساڈے کول جانور آ تے ویکھ تے لے سکدا ویکھ تے لے سکدا بڑی خوشی والی گل ہی ہو کہ ساڈے کول آ تے ویکھ تے لائے جانا ویکھ تے لائیو اپنا ویکھ تے لائے جانا ہاں جی لائیو ویکھ تے زبردست ماشاءاللہ چیزاں اچھی ہیں خوبصورت ہیں ماشاءاللہ بہت آج کل انہوں کی خواب پیوا رہے ہو جنتر جنتر جی اچھا زبردست جنتر بیجی آئے تین چار کلے کھلیاں وے چھاڑ دینے کھلیاں وے چھاڑ دینے ہو اچھا آئی آر دی ہیں نا ماشاءاللہ خوبصورت جانور راضی ہیں زفر ماشاءاللہ جانور بڑے موٹے تازے ہیں زبردست ہیں پیارے جانور ہیں
28,000 रुपये डिमांड है, ठीक है। जेड़ा भाई कॉल कर सी होर भी डिस्काउंट हो जाए, ठीक है। आए इन्होंने को भट्ठे माशाला केड्डा खूबसूरत भट्ठे ने, चीज़ा चीज़ों की क्वालिटी और खूबसूरती तुम वेख लो, जबरदस्त चीज़ है माशाला। अगली वीडियो के साथ आप अपने जफर बक दें इजाज़त। वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल जफर बकरा टी को लाइक सब्सक्राइब और घंटी कमेंट दबाएँ और आगे दोस्तों शेयर करें। इंशाल्लाह आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। ओके, अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।